अच्छा, इस वक्त हमारे साथ मेजर रिटायर्ड खुर्रम हमीद रोकड़ी साहब भी मौजूद हैं। सर, जानना चाहेंगे ये तमाम तर सूरत हाल बनती है, इसमें खासतौर पर बहुत प्रोपेगेंडा किया गया। हमने देखा कि हमारी कौम को नीचा दिखाने के लिए हम एक कम्प्लेक्सिटी का शिकार हुए, कॉम्प्लेक्स का शिकार हुए, एक इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स रहा कि शायद भारत बहुत आगे है, भारत का दिफा बहुत ज़्यादा है, बहुत बड़ा है और उनका बजट ही इतना ज़्यादा। और ख़ास तौर पर ये जो एक ऐसी वॉर के जिसके अंदर ख़ास तौर पर हमें कहा जाता है कि वो टेक्निकल वॉरफेयर के जिसके अंदर आईटी की मुदाखलत शुरू हो जाती है, वहां पे शायद हम बहुत पीछे रह गए। लेकिन आज पाकिस्तान ने साबित किया कि कुछ भी हो, हमने साइबर वे में भी उनको एक पूरा एक मुकाबला दिया है और ख़ास तौर पर उनके लिए मुश्किलें क्रिएट की हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये हमारी कौम को किस तरह से इस तमाम सूरत हाल से बाहर निकाला जाएगा? यकीनी तौर पर आज भी उनको बाहर निकाला गया। मैं जी इससे थोड़ा सा इस सोच से इख्तिलाफ करूंगा। हम साइकोलॉजिकली कभी भी इंडिया की सुपीरियरिटी हमने तस्लीम नहीं किया जी, और कौम के तौर पे, इस फौज के तौर पे हम कभी मरूब नहीं हुए। दुश्मन से जब मरूब होते हैं आप या उसको सुपीरियर तस्लीम करें तो तब आपके लिए मसाइल बनते हैं। हमने कभी भी इस चीज़ को, उनकी सुपीरियरिटी को तस्लीम नहीं किया। हमारी तारीख 47 के बाद की तो शानदार है। हमारी हजारों साल की तारीख है इस इंडिया के साथ, यानी इसी इंडिया में थे ना, तो हमने कभी भी उनको इस काबिल नहीं समझा, इंडिया को, पाकिस्तान ने खास तौर पे, कि ये सुपीरियर है। इशू होता है कि आपकी कमांड कैसी है, नाराजगी माफ, आपकी लीडरशिप कैसी है, आपका जो सुपह सालार है वो क्या है। तो फर्क यहां पे आके पड़ता है, आपको लीड करने वाला कौन है, फर्क यहां पे आके पड़ता है। जवान आपका हमेशा से दलेर रहा है, जवान आपका, ये कौम हमेशा से दलेर कौम रही है, सिवाय मुनाफिकीन के एक टोले के जो हर दुनिया में फैले हुए हैं, और उनकी परसेंटेज हमारे पास 5-6% भी नहीं होगी। उनको छोड़ के आपकी कौम एक गैरतमंद, एक मजबूत कौम है। और आप अब इस दौर में, इस 5-6 दिनों ने आपको डोमेस्टिकली भी साबित कर दिया कि आप मजबूत हैं, इंटरनेशनली भी आप एक्सेप्टेड हो गए कि आप मजबूत हैं, बिकॉज आपकी लीडरशिप कमाल की है। तो पाकिस्तान कभी भी मरूब नहीं हुआ इंडिया से। और हाँ, ये एक बहुत अच्छा, इस पूरे खित्ता के अंदर एक बहुत अच्छा तासुर ये गया है कि पाकिस्तान जिस तरफ होगा, पावर कॉरिडोर्स को वो मजबूर करेगा। लेकिन उस मजबूरी के लिए हमें क्या जरूरत थी? हिकमत अमली, संजीदगी, सच्चाई, दलेरी, मुदब्बिराना फैसले और हमारी जो अच्छी नीयत थी। राइट फ्रॉम द डे वन हमने इस चीज को चैलेंज किया उनको कि देखो, ये तुम्हारा अपना किया धरा है। हम हर मकाम पर आकर हर किस्म की गैर जानिबदार इंक्वायरी में हम शामिल होते हैं। हमने ये काम किया ही नहीं। आपने दुनिया को बावर कराया, उन्होंने दुनिया को बावर कराने की कोशिश की कि देखो ये पाकिस्तान ने किया, दुनिया ने उनकी बात नहीं मानी, आपकी बात मानी। लेकिन इस वक्त हमारे साथ जब्बार चौधरी साहब भी मौजूद हैं। जब्बार चौधरी साहब, पाकिस्तान ने जो जवाब दिया सब कुछ हुआ, लेकिन फिर बनी की वो सोच कि वो बाज नहीं आता अपनी हरकतों से। एक दफ़ा फिर से जैसे इतलात आ रही हैं कि सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी, अमरीका को बीच में डाला जाता है, माफ़ी तलाफ़ी करवाई जाती है और अरबों डॉलर का नुकसान अपना करवाया जाता है, लेकिन फिर वही रविश वहीं पे ही खड़े हैं। मान ये कुछ अनकन्फर्म्ड सी रिपोर्ट्स हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि जिस लेवल पे जाके ये सीज़ फायर हुई है और जिस तरह के इसकी जो भीख जो है वो मांगी है हिंदुस्तान ने, उसके बाद ये इस तरह की हरकतें जो है ना उसको ज़ेब तो नहीं देती, लेकिन हमें क्या कहते हैं उसको, मलिक साहब ने शुरू में कहा कि हमें जाने के यकीन नहीं आता कि वो कोई संजीदा काम कर सकता है। यानी हो, इनको भी हम देख लेंगे। हमने पहले भी, अगर उन्होंने कोई जहाँ से भी उन्होंने कोई कोशिश की है तो हमने उसको उन्हीं की ज़ुबान में जो है वो जवाब दिया, और उसका पाकिस्तान का रिजॉल्व बड़ा क्लियर है कि हम जो है किसी को छेड़ेंगे नहीं, और अगर कोई हमें छेड़ेगा तो हम उसको छोड़ेंगे नहीं। लेकिन जो मैं यहाँ पे जो बात करना चाह रहा था, जो फायद साहब ने बात की कि इस मॉडर्न वॉरफेयर में जो है वो सिर्फ जहाज़ उड़ाना जो है ये अब इशू नहीं रह गया। मैं हमेशा से कहता आया हूँ कि जब भी बात होती थी कि जब भी, जो कि मैं हिंदुस्तान के चैनल से इंटरेक्ट जब करता था, तो वो वहाँ से आता था जी कि हमारे पास जो ना एयर पावर बड़ी ज़बरदस्त है, हमारे राफेल हैं। तो मैं हमेशा उन्हें कहता था कि भाई आपके पास राफेल होंगे, लेकिन मुसीबत ये है कि हमने आपके पायलट देख लिए हुए हैं। पायलट देख लिए,
ہم نے آپ کے ابھینندن کو دیکھ لیا، جی ہم نے ابھینندن دیکھ لیا، تو اگر آپ ان کے نیچے کچھ بھی دے دیں گے تو پکڑے تو وہ ابھینندن جیسے ہیں نا۔ یہ ہم نے اس دن ملک صاحب نے بڑی اچھی بات کی، انہوں نے کہا کہ ایسے ہی ہے کہ موٹر بائک کا لرنر لائسنس ہو اور آپ اس پہ گاڑی اس کو دے دیں اور پھر اسے ایکسپیکٹ کریں کہ وہ اچھے طریقے سے چلائے گا۔ تو ایئر مارشل صاحب نے جو بات کی کہ ہم نے 2 سال میں جو J-10C ہے اس کے اوپر جو ہم نے جو اتنی زیادہ ٹریننگ کی، اور یہ ابھی تو ہمیں ڈسپلے کرنے کا موقع ملا ہے، لیکن آپ نے جتنے بھی جو انٹرنیشنل جو مقابلے ہوتے ہیں، جو ایکسرسائزز ہوتی ہیں، ہمارے جو پائلٹ ہیں PAF کے، وہ اپنا پلینز لے کے جاتے ہیں اور ایوارڈ جیت کے لاتے ہیں، ہمارے گولڈ میڈل جیت کے لاتے ہیں۔ جس بھی دنیا میں UK میں گئے ہیں، ادھر اپنا گلف کنٹریز میں گئے، جہاں جہاں بھی ہمارے یعنی کہ ہمارے جو پائلٹ ہیں، ہمارے جو شہزادے ہیں شاہین، ان کو جہاں پر بھی ڈسپلے کرنے کا موقع ملا ہے انہوں نے وہاں پہ پرفارم کیا، انہوں نے 65 کی بات کی، 71 کی بات کی، اس کے بعد کارگل کا مرحلہ آیا، اس میں بھی ہم نے، اس کے بعد جو پلوامہ کے بعد جو حرکت ہوئی تھی، اس کے بعد تو جو ہم نے کر دکھایا کہ ہم نے جناب 2 جہاز ان کے مارے، ایک پائلٹ ہم نے پکڑ کے ہم نے ان کو پھر اس کو واپس کیا۔ یہ وہ سوینئر ہے جو ہمارے پاس جو ہے وہ رہتی دنیا تک جو ہے وہ ہمارے پاس موجود رہیں گے۔ اور اس میں اور یہ جو رافیل کو ہم نے ہٹ کیے ہیں، یہ اس کے بعد جو ہم نے اسی دن جو جواب دیا ہے، یہ اتنی بڑی شرمندگی اور اتنی بڑی خفت ہے جس کی وجہ سے ہندوستان جو ہے وہ گھٹنوں پہ آیا، اس کا غرور خاک میں ملا ہے۔ تو یہ پاکستان کا جو ہے نا ماڈرن وارفیئر میں بھی پاکستان نے ثابت کیا، اور چاہے کنونشنل وارفیئر ہو، چاہے سائیکولوجیکل وارفیئر ہو، چاہے نیریٹو کی جنگ ہو، یہاں پر یہ بھی ہمیں بتایا گیا ہے کہ ہمارے پاس شاید کوئی نیریٹو نہیں، ہم فیل ہو جاتے ہیں۔ اس مرتبہ تو ایسی اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت پہنچی ہے، اور میں یہاں پہ خراج تحسین پیش کروں گا ہمارے دونوں ترجمانوں کو، ICPR کے جناب DG صاحب کو، اور اس کے بعد جو فیڈرل منسٹر کو، کہ ان لوگوں نے ایسے لیڈ کیا ہے اپنا فرنٹ سے، اور پوری قوم کو جو ہے انہوں نے مجبور کیا، ہمارے جیسے لوگوں کو بھی ساتھ ملا کے سب نے، تو ہم نے جو ہے وہ ہر محاذ پہ جو ہے نا انڈیا کو شکست دی ہے۔ اور یہ جو چھوٹی موٹی شرارتیں اگر ہوئیں گی بھی تو میرا خیال ہے ہم ان کو بھی نمٹ لیں گے، جو بہت چھوٹی موٹی چیزیں ہیں، یہ حرکتیں ہوتی رہتی ہیں، اس پہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں فارورڈ دیکھ رہا ہوں کہ وہ ہندوستان جو پاکستان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں تھا، جو پاکستان کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں تھا، اب جو ہے پاکستان کے ساتھ مذاکرات کی ٹیبل پہ آئے گا، جہاں پر جو ہے وہ ہمیں اچھے کی امید رکھنی چاہیے کہ جو اقدامات اس نے کیے ہیں یہ وہ واپس لینے پہ مجبور ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آگے دیکھتے جائیے آگے کے دنوں میں۔ اچھا چلیں، وہ تو انشاءاللہ ہم دیکھیں گے۔ ملک صاحب، جو اس خطے کی عمومی صورتحال ہے، غربت کا ماحول ہے، اور جس طرح سے تمام دنیا ایک ترقی کی راہ پر گامزن ہے، لیکن یہاں پر ہم لوگ دیکھتے ہیں ایک بڑی مشکل میں زندگی گزاریں، ایسے میں مودی کا یہ ایک دماغ جو کہ بالکل ایک جنگ کا ماحول پیدا کرنا، پھر جنگ کرنا، اس کو کتنا سمجھا جا سکتا ہے کہ قابل قبول ہے اس وقت ماڈرن دنیا کے اندر، کہ جہاں پر لوگ اپنے لوگوں کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں، بڑی خوبصورت بات آپ نے کی ہے۔ یہ دنیا کو سمجھنا ہوگا کہ ہندوستان کس طرف جا رہا ہے۔ ہندوستان کیا ایک ایسی فاشسٹ سیاست بن رہا ہے جہاں وہ جمہوریت کا نام تو لیتا ہے لیکن اس کا کوئی جمہوریت نہیں ہے۔ کشمیریوں کو ان کے آزادی کے مطابق جینے کا حق نہیں ہے، سکھوں کو ان کی زندگی کے مطابق جینے کا حق نہیں ہے، حتیٰ کہ ہندو کی جو اپنی نچلی ذات کے ہندو ہیں ان کے لیے انہوں نے زندگی جو ہے وہ مشکل بنا دی ہے۔